वेलकम बैक नाज़रीन। नेशनल फ्रंट खां पोइ हाणे कुछ इंटरनेशनल फ्रंट ते नज़र विझूं था। जेकॾहिं कोई नज़र दौड़ायूं था तो USA में मामला कुछ मुख़्तलिफ़ नज़र न पिया अचनि। हिते भी असीं ज़िक्र कयोसीं तो ऑपोजिशन अॻूणे वज़ीर आज़म ऐं हाणोकी हुकूमत विच में इख़्तिलाफ़ तकरार तेज़ नज़र अचनि पिया। कुछ अहिड़ो ई जेका सूरत हाल आहे, कुछ अहिड़ो ई हाल असांखे USA में भी नज़र अचे पियो। गुज़िरियल केतिरनि ॾींहंनि खां अवां सभिनी खे असुध हूंदी ट्रंप जो जेको केस आहे अमेरिका जो अॻूणो सदर उन हाणे हिकिड़ो अहम फ़ैसिला ते मोड़ में दाख़िल थी चुको आहे। बल्कि ईअं चइजे त हतमी मरहले में दाख़िल थियो आहे त ग़लति न हूंदो। फ़र्द जुर्म लागू करण वारे फ़ैसिले खां पोइ नाज़रीन गिरफ़्तारी जा इम्कान भी पैदा थिया आहिनि। उन ते वधीक अपडेट्स वठंदासीं। वॉइस ऑफ अमेरिका सां ताल्लुक़ रखंदड़ सीनियर जर्नलिस्ट आहिनि दानियाल हसन साहब मूंसां गॾु मौजूद आहिनि वीडियो लिंक ते। दानियाल अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग, फॉर टेकिंग योर टाइम आउट। आज जो अपडेट्स हैं उस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले कि यहाँ पर ये बड़ा सवाल ओवरऑल ही ज़ेर बहस है कि इस वक्त क्या होने जा रहा है। फ़र्द जुर्म आयद होने वाले फ़ैसले के बाद गिरफ़्तारी के हवाले से क्या अपडेट्स हैं, क्या माहौल वहाँ पर बन रहा है? वो ख़ुद गिरफ़्तारी दे रहे हैं या उनको गिरफ़्तार किया जाएगा? जी बिल्कुल, ये अमेरिका की तारीख में काफ़ी एक मुनफरिद केस है कि जैसा कि हम जानते हैं कि पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि किसी साबिक़ अमरीकी सदर जो दुनिया का सबसे पावरफुल तरीन लीडर होता है वो उनको आज उन पर फ़र्द जुर्म आयद करने के बाद वो आज पीर के रोज़ फ्लोरिडा से न्यूयॉर्क के लिए रवाना होंगे। मेरे बैकग्राउंड पे जो आप घर देख रहे हैं, जो खूबसूरत सा घर है ओशन फ्रंट, यहाँ पर इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप मौजूद हैं। ये दोपहर को न्यूयॉर्क के लिए रवाना होंगे। कल इनको पेश होना है ग्रैंड जूरी के सामने। आम तौर पे जब ये होता है कि जब किसी भी शख्स पर फ़र्द जुर्म आयद होता है अमेरिका में, तो उनको हथकड़ियों में लेकर कोर्ट लेके जाया जाता है। वहाँ पर उनके अपने फिंगरप्रिंट्स देते हैं, उनकी तस्वीर खींची जाती है जिसमें उनका हाइट और उनके उसको हम मग शॉट कहते हैं यहाँ पे। सो डोनाल्ड ट्रंप के लॉयर ने कंफर्म किया है कि उनको हथकड़ी नहीं पहनाई जाएगी। ये अलबत्ता वो अपने फिंगरप्रिंट्स और अपने मग शॉट प्लेन क्लोथ्स में देंगे। तो काफ़ी दिलचस्प सूरत हाल है। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनके साथ सीक्रेट सर्विस होंगे, मगर वो एज मुबैना तौर पे जो अपनी वहाँ पे पेशी करके अपने आप को डिफेंड करेंगे। लॉयर्स के मुताबिक उनकी कोशिश ये होगी कि इसको ट्रायल पे जाने से पहले इस केस को डिसमिस कराया जा सके। जी ठीक, तो दानिश क्या, क्योंकि इल्ज़ामात के हवाले से अभी तक क्योंकि बताया जा रहा है कि फ़र्द जुर्म अभी तक वो सील्ड है, तो वहाँ पर इस हवाले से क्या सूरत हाल है? क्या बताया जा रहा है कि मज़ीद क्या इल्ज़ामात उन पर लग सकते हैं और क्या इल्ज़ामात इस कार्रवाई का हिस्सा होंगे? देखें, ट्रंप को सिर्फ एक से ज़ायद केसेस का सामना है। सिर्फ ये जो एडल्ट एक्ट्रेस स्टॉर्मी डैनियल्स का केस तकरीबन 2016 से इसका आगाज़ हुआ। ट्रंप के लॉयर को गिरफ्तार किया गया, उनको कहा गया कि उन्होंने $1.25 लाख दिए हैं ये स्टॉर्मी डैनियल्स को, ताकि वो अपने मुबैना ताल्लुकात जो उनके 2006-2007 में ट्रंप के साथ थे उसको पब्लिक ना करें। इससे रिलेटेड 30 से ऐसी चीज़ें हैं। पैसा दे के किसी को चुप करवाना अमेरिका में लीगल नहीं है, मगर इससे रिलेटेड जब आप किसी को इतनी बड़ी रकम किसी को देते हैं तो आपको बिजनेस ट्रांजैक्शन में कुछ दिखाना पड़ता है। तो उसमें 30 से ज़ायद ऐसे बिजनेस फ्रॉड के एक्यूजेशंस हैं जो गवर्नमेंट ने, प्रोसिक्यूटर्स ने अभी तक उसको सील रखा हुआ है। इसलिए अभी सिर्फ इस पे हम स्पेकुलेट कर सकते हैं कि उसकी डिटेल्स क्या हैं। मंगल के रोज़ जब ट्रंप न्यूयॉर्क जाएंगे, कोर्ट के सामने पेश होंगे, फिर उनमें डिटेल्स बताई जाएंगी कि ये क्या है। एक बहुत बड़ा स्टेप है। डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन से 1 साल पहले साबिक सदर भी हैं और उम्मीदवार भी हैं अगले रिपब्लिकन पार्टी के अगले प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के लिए। सो देखना ये होगा कि इस केस में आगे क्या बढ़ाव आता है। इसके अलावा एक और मेजर डेवलपमेंट हुई है। आज से कुछ महीना कबल पिछले साल अगस्त में इसी घर पर डोनाल्ड ट्रंप के घर पर FBI ने रेड किया डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के अहकामात पर कि डोनाल्ड ट्रंप जब इलेक्शन हार कर व्हाइट हाउस से यहाँ पर आए तो उनके पास कुछ ऐसे टॉप सीक्रेट कागजात थे जो कि अमरीकी कवानीन के मुताबिक प्रेसिडेंट अपने साथ नहीं लेके जा सकते क्योंकि इसमें सिक्योरिटी थ्रेट्स होती हैं। आज कल गुजरात में मीडिया में कुछ ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि उस केस को दोबारा रीस्टार्ट किया जा रहा है, उसमें इन्वेस्टिगेशन जारी थी। तो अभी फ़िलहाल डोनाल्ड ट्रंप के लिए मुश्किलात में शायद कुछ इजाफा हो सकता है। फ़िलहाल तो आज वो दोपहर को कुछ ही देर बाद, कुछ ही घंटों में यहाँ से रवाना होंगे, न्यूयॉर्क जाएंगे, स्टॉर्मी डैनियल्स का केस लड़ेंगे। उसके बाद देखना है कि जो कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स का डेटा है जो उन्होंने रुकावट बनने की कोशिश की है इन्वेस्टिगेशन में, उस केस का क्या होता है। ठीक दानियाल, जैसे कि आपने भी बताया कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि अमेरिकी हिस्ट्री में, और उसके साथ आपने ये भी जिक्र किया कि आइंदा साल होने वाले इलेक्शंस के से पहले 1 साल पहले ये सारे मामलात को होना, इस सारे मामलात को इस कॉन्टेक्स्ट में भी देखा जा रहा है। अब अमेरिकी कानून क्या कहता है इस ज़मन में कि अगर
فرد جرم عائد ہونے کے بعد کیا وہ صدارتی انتخاب لڑ سکیں گے؟ دیکھیں، عام طور پہ جو ہم نے یہاں پہ کورٹ کے ڈیوریشن دیکھی ہیں 9 سے 10 مہینے لگتے ہیں کہ ٹرائل کے بعد جو ہے اس کی کاروائی سٹارٹ ہو، سب کچھ ہو. سو ٹرائل جب تک ان کا سٹارٹ ہوگا، اگر اس سے پہلے کیس ڈسمس نہیں ہوتا تو یہاں کی میڈیا کے مطابق اور امریکی قوانین کے مطابق 3 ریکوائرمنٹس ہیں جو آپ کو پوری کرنی ہے پریزیڈنشل الیکشن لڑنے کے لیے. ایک تو یہ کہ آپ امریکن سٹیزن ہوں، دوسرا یہ کہ آپ کی عمر 35 سال سے زائد ہو، اور تیسرا یہ کہ آپ 15 سال کم سے کم امریکہ میں آپ رہے ہوں. یہ تینوں جو ہیں ریکوائرمنٹ ڈونلڈ ٹرمپ پوری کرتے ہیں. مزید ڈیٹیلز میں اگر جائیں تو اس میں پھر بھی کوئی ایسی کلوز موجود نہیں ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے فی الحال جو صورتحال ہے. ہمیں یہ نہیں پتا کہ جو کیسز ان پر اسٹارمی ڈینیلز کے حوالے سے ہیں اس سے ان کو کیا فرق پڑے گا، مگر فی الحال جو ہمارے پاس اطلاع ہیں، جو فیکٹس ہیں، اس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ اگلے سال الیکشن میں قوانین کے مطابق حصہ لے سکتے ہیں. یہ ووٹرز کو کتنا ڈیسائیڈ کرنے میں فیکٹر بنے گا کہ ٹرمپ کے اوپر بھی 3-4 کیسز ہیں، یہ اصل ہمیں پتہ لگے گا اگلے سال. ٹھیک. اور سابق صدر، ایک آخری سوال کہ سابق صدر ٹرمپ کی جانب سے کہ اس سے پہلے وچ ہنٹنگ قرار دیا گیا سارے پروسیس کو، پھر سارے معاملات جس طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں، مزید کوئی اس سلسلے میں کوئی اپڈیٹڈ ان کا کوئی موقف، کوئی صورتحال سامنے آئی ہے؟ دیکھیں، پریزیڈنٹ بائیڈن نے تو کل انکار کر دیا اس حوالے سے بات کرنے کے لیے. جو ڈیموکریٹک پارٹی ان کا یہ کہنا ہے کہ جو لا ہے اس کو اس طرح فالو کرنا چاہیے. ڈونلڈ ٹرمپ کے جو حامی ہیں، بلکہ انفیکٹ فلوریڈا کے جو گورنر ہیں وہ بھی ایک فرنٹ رنر ہیں ریپبلکن پارٹی کے اگلے سال کے الیکشنز کے لیے، پریزیڈنشل الیکشنز کے لیے. انہوں نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے فیور میں بیان دیا ہے کہ یہ ایک وچ ہنٹ ہے، اور تمام جو دیگر ریپبلکن پارٹی کے ممبرز ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس کیس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو اگر مطلب سزا ہوتی ہے یا ان کیس میں ان کو انوالو کرنے سے ملک جو ہے ڈیوائیڈ ہوگا. یہاں پر ٹرمپ کے سپورٹرز بھی موجود تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ کو پتا ہے کہ میڈیا مس انفارمیشن ہوتی ہے، وہ کل اس بات سے ڈر رہے تھے کہ ایف بی آئی والے آ کے آج ہی ان کو گرفتار کریں گے. سوشل میڈیا میں مس انفارمیشن ہوتی ہے، ہمیں کوئی اس طرح کی کوئی اطلاع نہیں تھی. سو ریپبلکن پارٹی کو اس بات کا خدشہ ہے کہ ملک اس سے مزید ڈیوائیڈ ہوگا. ٹرمپ کی ہسٹری ہم جانتے ہیں کہ وہ البتہ اس بات کو، میڈیا پریزنس کو انجوائے بھی کرتے ہیں. یہاں پر کل جتنے میڈیا والے موجود تھے، آج اس سے دگنے میڈیا آفیشل یہاں پر آئے ہوئے ہیں. نہ صرف لوکل بلکہ انٹرنیشنل میڈیا بھی اس وقت یہاں پر موجود ہے. سو کافی زیادہ دلچسپ ہے امریکہ کو اس کیس پر. ہم جانتے ہیں کہ اس سے کچھ عرصہ قبل کورٹ کیس ہوا تھا ایک ایکٹر جانی ڈیپ اور ایمبر ہرٹ ان کی کے درمیان، تو لوگوں نے کافی فالو کیا اس کو. سو اس وقت یہاں کا ٹاپ کیس ہے. آپ کو اندازہ لگائیں کہ ایک سابق امریکی صدر کورٹ جائیں گے، اپنے آپ فنگر پرنٹس دیں گے اور اپنی تصویر کھنچوائیں گے ایز اے مبینہ ایز اے کرمنل. سو یہ کافی دلچسپ ہوگا لوگوں کے لیے. وہ انتظار کریں گے تصویریں آ جائیں، تصویریں لیک ہو جائیں. سو کافی دلچسپ صورتحال اس وقت یہاں پہ امریکہ میں پائی جا رہی ہے. تھینک یو سو مچ دانیال فار دا اپڈیٹس. ناظرین، دانیال حسن وقت فلوریڈا میں موجود ہو، جتنا کچھ دیر کھاں پوئے اگونے امریکی صدر ٹرمپ کے اتاں کا نکرنو ہے. جی انہوں نے گال کی تے پہروں بھیرو امریکی تاریخ میں یہ تھیندو تو کو جو اگوڑو صدر ہوجے وہ ان طریقے سے جو روٹین والا جو پروسیجر جو دانیال بسن سے شیئر کیو تو ان کے ہتھکڑیوں رگو نہ لگائی ویندو، پر ان سوائے ان کے پنجا فنگر پرنٹس ڈینا پوندا، تصویروں وہ تھیندیوں ہیں. سجا میڈیا اتنے نیشنل توڑ انٹرنیشنل جا اتاں میڈیا ہوندی وہ اتنے پڑ موجود ہوندی تو ہی وہ مرحلہ ہوندا. ان کا پوئے فرد جرم والی جا کاروائی ہے جا انگارے تائیں وہ سیلڈ ہے، پر ان کا پوئے جے الزام انہوں کے متھاں لگل ہیں انہوں کے اوپن کیو ویندو، واضح کیو ویندو. امکان آہن تو ناظرین جا گرفتاری والے حوالے سے دانیال سان کے بدھایا ہتھکڑی نہ لگائی ویندی، پر وہ معاملو وہ بھی گرفتاری بھی تھیندی. پر ایک بی جا ڈیولپمنٹ ہو جانائن پیا تو جو ایندڑ سال ہے صدارتی الیکشن تھیڑی ہے ان کے وٹھی کرے اہم ڈیولپمنٹ ہے. میں ہن وقت تائیں جا صورت سامنے اچے پئی تو ہی کیس تو ہلے پیو، پر امریکی قانون میں کا شے موجود نہ ہے جو روکے سکے ٹرمپ کے تو وہ صدارتی جے امیدوار طور کنٹیسٹ نہ کرے سکن. ناظرین جے ڈیولپمنٹس تھیندیوں ان انٹرنیشنل کیس کے حوالے سے وہاں تائیں وہ بھی ضرور پجائینداسیں. اجو کے پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک آگے کجو، جلد وہاں سے ملاقات کرنا. تیس تائیں اجازت. اللہ حافظ.